लुधियाना जामा मस्जिद से पंजाब शाही इमाम हजरत मौलाना उस्मान लुधियानवी दामत बरकातुहुम ने रमजान के ताल्लुक से आज के मुसलमानों के लिए एक जरूरी पैगाम जारी किया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताते चले कि जुमे की नमाज के दौरान पंजाब शाही इमाम हजरत मौलाना उस्मान लुधियानवी ने मुसलमानों से रमजान के ताल्लुक से एक जरूरी अपील की है। आखिरकार पंजाब शाही इमाम ने मुसलमानों से ऐसा क्या कुछ कहा है, हम खुद उनकी ही जुबानी सुनेंगे। और दोस्तों, इस वीडियो के आखिर में हम एक और जरूरी खबर पर बात करेंगे कि एसडीपीआई के सदर जनाब फैजी साहब को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। जी हाँ दोस्तों, एसडीपीआई ये वही पार्टी है कि जिसने पहली बार खुलेआम सड़कों पर वफ्द तरमीमी बिल 2024 के खिलाफ एहतजाज किया है, लेकिन आज इस पार्टी के सदर फैजी साहब को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। आखिरकार इसकी वजह क्या है, हम आपको पूरी तफसील से बताएंगे। आप इस वीडियो के आखिर तक बने रहें। लेकिन आइए दोस्तों, हम उससे पहले पंजाब शाही इमाम का वो बयान सुन लेते हैं कि जो पंजाब शाही इमाम ने आज के मुसलमानों के लिए रमजान के ताल्लुक से एक जरूरी पैगाम जारी किया है। तो आइए उनकी जुबानी सुनते हैं। रोजा सिर्फ भूख और प्यास का नाम थोड़ी है। जो नमाज के लिए आ रहा है चुगलियां करेगा, नमाज के लिए आ रहा है दूसरों को ताने मारेगा, दूसरों को परेशान करेगा, तब भी तो रोजा उसका जाता रहा। क्योंकि नमाज का सिर्फ रोजा भूखे रहने का नाम थोड़ी है। रोजा तो अपनी जुबान को बुराइयों से रोकने का नाम है, रोजा अपनी आंखों को बुराई से रोकने का नाम है, रोजा अपने हाथ को जुल्म से रोकने का नाम है। रोजा सिर्फ खाली पेट रखने का नाम थोड़ी है रोजा। और उनसे बड़े भी नमाजी हैं माशाल्लाह। कई हमारे शहर में एक थे, पता नहीं आजकल वो ये कारनामा अंजाम दे रहे हैं कि नहीं दे रहे। अल्लाह उनको हिदायत अता फरमाए। 3 दिन का कुरान पाक खत्म हो रहा है, हाफिज रेल बुला के रखे हैं। सुभान अल्लाह। जिद्दां इन्होंने एमरजेंसी है, इन्होंने जाना कहीं और है। फिर अब उसमें क्या है, हाफिज साहब कुरान सुना रहे, पीछे 5-10 बंदे, 2-4 बुढ़े, 2-4 शौकीन जो मुखलिस लोग भी होते हैं, वो सुन रहे, और बाकी जनता बाहर कोई चाय पी रहा है, कोई गप्पे मार रहा है, कोई बीड़ियां पी रहा है। और इधर जब हाफिज साहब ने 1 घंटे बाद कहा अल्लाहू अकबर, तो गधों की तरह दौड़ते हुए आ रहे हैं रुकू में जाने के लिए। अरे बदबख्तो, अल्लाह से डर ही नहीं लगता तुम्हें? इतना मजाक नमाज तरावी का। ना करवाने वालों को खुदा का खौफ है, ना ये बदतमीजियां करने वालों को खुदा का खौफ आ रहा है कि तुम अल्लाह के हुजूर पकड़े जाओगे। अरे तुम अपने घर में अगर तुम्हारे बाहर से आके कोई जरा सी बदतमीजी करे तुम्हें बर्दाश्त नहीं होती, तुम खुदा के घर में खुदा की गई इबादत के अंदर बदतमीजियां करते हो, उसके अंदर गुंडागर्दी करने चाहते हो। अंदाजा लगाओ कि ये कितना बड़ा गुनाह है। ये उन लोगों से भी बड़ा गुनाह है जो बदनमाजी है, मस्जिद तक नहीं आते। ये उससे भी बड़ा गुनाह है जो लोग नमाज का खेल बना रहे हैं। तमाशा बना लिया तरावी की नमाज का। कहां जाना है भाई? जाना कहां है? 3 दिन बाद कुरान खत्म करके कहां जाना है? 15 दिन बाद, 11 दिन बाद, 14 दिन बाद खत्म करके कहां जाना है? मुतवल्ली साहब, प्रधान जी, सदर साहब, ये जो 15 दिन बाद, 14 दिन बाद ये आवारागर्दियां करते फिरेंगे पूरे मोहल्ले वाले अगले 15 रोजों तक, इसका जिम्मेदार कौन है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम किया गया कभी जाके कि कुरान पाक कितना पढ़ना जरूरी है, कितना पढ़ना जरूरी नहीं। और ऐसे भी हाफिज ले आए हैं उठा उठा के, जो सारा साल दाढ़ी मुंडवाते हैं, सारा साल सिगरेटें पी रहे हैं, और जब रमजान आया तो कुल्ली करके थोड़ी सी दाढ़ी रख के आगे जनाब मुसल्ले के ऊपर खड़े हो गए। खेल बनाया मस्जिदों का। तमाश भी नहीं करना चाहते रमजान मुबारक में। अरे रमजान अल्लाह ने इसलिए फर्ज किया हम पर कि ये सारा साल जो 11 महीने बिगड़ जाते हैं ये सुधर जाएं, इनकी आदतें अच्छी हो जाएं, या कोई बंदों वाले रंग ढंग में आ जाएं, या अपने रब के दोस्त बन जाएं, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की इत्तबा करने वाले हो जाएं। ये रमजानुल मुबारक में ही बदमाशियां शुरू कर दी।
ایک صاحب کا فون آیا ہمیں کہ جو فلاں تاریخ کو افطار دعوت کرنی ہے آپ تیار ہیں؟ اللہ اکبر، روزے ابھی آئے نہیں، افطاریوں کی دعوت کی تیاری پہلے چل رہی۔ کون سی افطاری کی دعوت جس میں تراویحیں چھٹ جائیں؟ کون سی افطاری کی دعوت جس میں مغرب کی نماز نہیں ہوتی؟ کون سی افطاری کی دعوت جس میں ہلڑ بازیاں ہیں؟ کون سی افطار کی دعوت بات کرتے ہو بھائی؟ کوئی پرواہ نہیں نماز کی، جماعت کی، اپنی تراویحوں کی۔ کئی تو لسٹیں بنائے پھر رہے ہیں، آج فلاں جگہ قورمہ کھانے جانا، آج فلاں جگہ۔ ارے بھائی یہ مہینہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہے، کوئی قورمے بریانیاں کھانے کے لیے رمضان نہیں بنایا گیا، ٹھوس ٹھوس کے کھانا کھانے کے لیے رمضان نہیں بنا ہے۔ کوئی پرواہ نہیں ہے۔ کہاں لکھا کہ بھی افطاری کی دعوتیں کرنا بہت ضروری ہیں؟ کہیں کوئی ذکر نہیں۔ اگر کر بھی رہے ہیں چلیے، اگر آپ اس کو شریعت کے مطابق کریں، کوئی نماز کا انتظام ہو، کوئی اہتمام ہو کہ جانا پھر دوبارہ جا کے اپنی تراویح بھی پکڑنی ہے، شرکت کرنے والوں کو بھی کوئی شرم حیا ہو کہ ہم نے واپس ٹائم پہ اپنی مسجد میں پہنچنا ہے، جا کے ہمارا قرآن نہ چھٹ جائے، کوئی اس میں لینا دینا نہیں ہے، بس منہ اٹھایا اور چل پڑے۔ رمضان کے مقصد کو فوت کرنا چاہتے ہیں کہ جو مقصد ہے رمضان ہے۔ لیڈران بھی چاہتے ہیں کہ بھئی ہماری واہ واہ ہو جائے، کئی لوگ اپنا گھر دکھانے کے لیے افطاری کی دعوتیں کر رہے ہیں۔ یاد رکھو، جس بندے میں خود کوئی قابلیت نہیں ہوتی وہ چاہتا ہے کہ میری گاڑی کی تعریف ہو، میرے کپڑوں کی تعریف ہو، میرے گھر کی تعریف ہو، لیکن اصل تو بندہ وہی ہے جس کا کردار اچھا ہو، لوگ اس کے کردار کی گفتگو کریں۔ اب آئیے دوستو، ایس ڈی پی آئی کے صدر جناب فیضی صاحب کے تعلق سے بات کر لیتے ہیں کہ آخرکار ایس ڈی پی آئی کے صدر فیضی صاحب کو ای ڈی نے دلی ایئرپورٹ سے کیوں گرفتار کیا ہے۔ دوستو اس خبر کے تعلق سے سمیع اللہ خان نے لکھا ہے، اس وقت کی ایک اہم خبر یہ ہے کہ ایس ڈی پی آئی کے قومی صدر فیضی کو قومی جانچ ایجنسی ای ڈی نے گرفتار کر لیا ہے۔ ان پر منی لانڈرنگ کا الزام لگایا گیا ہے۔ ایم کے فیضی کی گرفتاری قابل مذمت ہے اور ملی حلقوں کی جانب سے اس گرفتاری کی بھرپور مخالفت ہونی چاہیے۔ اس سے پہلے پاپولر فرنٹ آف انڈیا پر بھی ایسے ہی پابندی عائد کر کے اس سے وابستہ اہم اور قیمتی مسلمانوں کو جیل کی سلاخوں میں ڈال دیا گیا، جس پر ملی تنظیموں نے موت سے بدترین خاموشی اختیار کی تھی، جس کو تاریخ میں رقم کیا جائے گا۔ اب ایس ڈی پی آئی کے خلاف امت شاہ کی ایجنسیاں سرگرم ہو چکی ہے اور اس کے قومی صدر کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایس ڈی پی آئی ایک سیاسی جماعت ہے، اس کے قومی صدر کو گرفتار کرنا جمہوریت کی آبرو ریزی ہے۔ کیا دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت میں اب مسلمانوں کی منظم پولیٹیکل پریکٹس پر بھی پابندی عائد کی جائے گی؟ ایسا ہے تو پھر اس ملک کا نام سنگی لاپ آپ رکھ دینا چاہیے۔ ہم فیضی کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ فیضی صاحب کو فوراً رہا کیا جائے۔ تو بہرحال دوستو، آپ سب لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح ایس ڈی پی آئی کے صدر جناب فیضی صاحب کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دوستو یہ وہی پارٹی ہے کہ جس نے ابھی کچھ دن پہلے وفد ترمیمی بل 2024 کے خلاف ہزاروں لوگوں کے ساتھ سڑکوں پر احتجاج کیا تھا، لیکن آج ان کے بڑے ذمہ دار کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ دوستو آپ سب لوگ ایس ڈی پی آئی کے صدر فیضی صاحب کی گرفتاری پر اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ لوگ بھی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔